अंदरून लाहौर कश्मीरी गेट की फसील पर गैर कानूनी प्लाजों की तामीर। हमजा शहबाज के हलके में प्लाजा माफिया का राज है, जिस पर वॉल्ट सिटी लाहौर अथॉरिटी खामोश तमाशाई बनी हुई है। अंदरून लाहौर कश्मीरी गेट की फसील पर गैर कानूनी प्लाजों की तामीर है और हमजा शहबाज के हलके में प्लाजा माफिया का राज है और इस पर वॉल्ट सिटी लाहौर अथॉरिटी खामोश तमाशाई बनी हुई है। मुकम्मल तफसील देखिए प्रोग्राम बनाम सरकार में ज़ुहैब सलीम बट के साथ रात 10:03 पर 24 न्यूज़ पर। और अभी भी इस बारे में बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ज़ुहैब सलीम बट। ज़ुहैब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये जो इंकशाफ हुआ है, प्लाजो की तामीर जो है गैर कानूनी माफिया का राज है, मगर अथॉरिटी जो है वो खामोश तमाशाई है, क्या सूरत हाल है ये सब? देखिए, लाहौर का जो शहर है बड़ा तारीखी शहर है, इसकी एक लंबी तारीख है और उसी तारीख को बचाने के लिए, उस विरसे को बचाने के लिए ये लाहौर वॉल्ट सिटी अथॉरिटी बनाई गई थी वॉल्ट सिटी के अंदर। इसका मुकाम ये था कि जितनी पुरानी इमारतें हैं उसको सिक्योर करना है, बचाना है। नवाज शरीफ साहब जब शुरू में 92-98 में जब ये थे तो इन्होंने फसील बनाने का स्टार्ट किया था और फसील लाहौर शहर में बनाने का, इर्द गिर्द उसके फसील बनाने का सोचा गया था। एक फसील बनी भी थी, वो कश्मीरी गेट से शेरांवाला के दरमियान में एक फसील सरकारी सतह पे बनाई गई थी, पुरानी तर्ज से बनाई गई थी। अब जो अभी आप विजुअल्स भी देख रहे हैं, आपकी स्क्रीन पे भी चल रहे हैं, वहां पर कश्मीरी गेट की फसील की जगह पे उसके दाएं जानिब वहां पर एक बहुत बड़ा प्लाजा खड़ा हो गया है। वो तकरीबन 8 मंजिल ऊंचा है कि वो गेट तक को शैडो कर चुका हुआ है और ये दिखने में भी बहुत बुरा लग रहा है और फसील के ऊपर है। अब इसके पीछे जो है लीगैलिटीज हैं, जिस तरह बायलॉज, बिल्डिंग बायलॉज को आप देखें तो वो सारे के सारे उसके खिलाफ जाते हैं। अब ये देखना ये कि नजर आ रहा है एक चीज जो इलीगल बनी है, वो नजर आ रही है कि इलीगल है, उसके बावजूद कोई काम नहीं हो रहा। दूसरी वहां पर एक बड़ी अहम चीज पाकिस्तान क्लॉथ मार्केट है, क्योंकि आजम क्लॉथ मार्केट ये एशिया की सबसे बड़ी क्लॉथ मार्केट है। इसके अंदर खरीदो फरोख्त होती है, प्रॉपर्टी बहुत महंगी है, करोड़ों रुपया मरले के हिसाब से यहाँ पर काम होता है। तो यहाँ पर जो एक एक चप्पा जो है ना, वो करोड़ों रुपए में बिकता है। अब यहाँ पर एक गली है जो पाकिस्तान क्लॉथ मार्केट में है, उस गली का जो गली के नीचे बेसमेंट बन चुके हैं। आप एक पब्लिक प्रॉपर्टी नजर आ रही है आपको कि ये गली है, ये सरकारी गली है। उस सरकारी गली के नीचे बेसमेंट है जो लोगों ने जोड़ दिए हुए और दुकानें बिक गई हुई है। अब यहाँ पर प्रॉब्लम ये है कि जब हम इनको पकड़ने जाएंगे या पकड़ेंगे तो पता चलेगा दुकान 3 हाथ बिक चुकी हुई है। अगला जो बायर जो वहाँ बैठा हुआ है, जिसका कब्जा है इस वक्त, तो बोनाफाइड बायर बन चुका हुआ, जो बेच के गया, यानी कि यहाँ पर माफिया जो है वो खुलेआम है और उसी का ही राज है, इसीलिए इंतजामिया जो है अभी तक खामोश तमाशाई है। ज़ुहैब सलीम बट, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। पंजाब में खांसी के 5 सिरप की फरोख्त पर पाबंदी लगा दी गई है। फॉर्मेक्स कंपनी के 5 सिरप में अल्कोहल की मिकदार ज़्यादा होने पर यह पाबंदी आयद की गई है। पंजाब के तमाम मेडिकल स्टोर से जल्द स्टॉक उठा लिया जाएगा। मज़ीद तफसीलात बता रहे हैं अज़मत अवान। 5 खांसी के जो सिरप हैं, WHO की सिफारिशात पर ड्रैप ने पाबंदी आयद कर दी है और इन सिरप के अंदर जो है वो कंटेमिनेशन पाई गई है, जिस पर WHO ने सिफारिशात देते हुए ड्रैप को कहा कि पर पाबंदी आयद की जाए। तो अब ड्रैप की जान से पाबंदी आने के बाद महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी ने क्या एक्शन लिया है, खासकर उन फैक्ट्री के ऊपर क्या एक्शन ले रहे हैं और मेडिकल स्टोर में जो सिरप पड़े हैं उस पर क्या एक्शन लेना है, तो उस पर आज बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है निगरान सूबे वज़ीर से डॉक्टर जमाल नासिर। डॉक्टर साहब बताइएगा, सबसे पहले जो हमारे नाज़रीन सुन रहे हैं, ये 5 सिरप कौन से हैं, कंपनी कौन सी है और इसके लिए महकमा प्राइमरी ने अब तक क्या एक्शन लिया है? मालदीव से एक कंप्लेन हुई WHO को कि हमें लगता है कि यहाँ कंटेमिनेशन है, तो उन्होंने जब चेक किया तो पता चला इसमें इथाइलिन और डाई इथाइलिन अमीन अल्कोहल जो है ना, उसकी कंटेमिनेशन थी। कि ये जो 5 शरबत हैं जो फॉर्मेक्स कंपनी के हैं, म्यूकॉर्ड है, यूकोफिन, अलर्गो, एमिडोन और जिनसेल, ये 5 तरह के शरबत थे। हमने फ़ौरन एक नोटिफिकेशन का और हंगामी तौर पे अपने तमाम ड्रग इंस्पेक्टरों को पूरे पंजाब में ऑर्डर किया, फ़ौरन इसको उठवा लिया जाए। मालदीव में शिकायत की बिना पर WHO ने पाबंदी आयद की थी, जिस पर ड्रैप ने एक्शन लेते हुए अहकाम जारी किए थे, जिस पर डॉक्टर जमाल नासिर ने कहा कि हमने फौरी तौर पर एक्शन लेते हुए 5 जो सिरप उनकी जान से बताए गए हैं उस पर पाबंदी आयद कर दी। और ना सिर्फ उनकी जान से कहा कि पाबंदी आयद की गई है, बल्कि 4 से 6 घंटों में पंजाब के तमाम मेडिकल स्टोर से ये तमाम जो स्टॉक है वो उठा लिया जाएगा और जो भी अफराद इसके अंदर मुलविस होंगे उनकी जान से कहा कि उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया। वजारत सेहत का सिगरेट साज इदारों के खिलाफ बड़ा इकदाम। इंसदाद तंबाकू एक्ट की खिलाफ वर्जी पर 10 कंपनियों को सील करने का रास्ता जारी कर दिया गया। नोटिस का जवाब ना देने पर सूबाई हुकाम को कंपनियों के खिलाफ कार्रवाई का मरासला भी इरसाल कर दिया गया है।
وزارت صحت نے سگریٹ ساز اداروں کے خلاف بڑا اقدام اٹھایا ہے۔ انسداد تمباکو ایکٹ کی خلاف ورزی پر 10 کمپنیز کو سیل کرنے کا مراسلہ جاری ہوا ہے۔ نوٹس کا جواب نہ دینے پر صوبائی حکام کو کمپنیز کے خلاف کارروائی کا مراسلہ ارسال کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی نے بیدیاں انڈر پاس کا دورہ کیا، تعمیراتی کام میں پیش رفت کا معائنہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے سائیڈ روڈز پر تعمیراتی کام 10 روز میں مکمل کرنے کا حکم دیا۔ کہا سائیڈ روڈز کی جلد تعمیر کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں۔ بیدیاں انڈر پاس کی مدت تکمیل 6 ماہ تھی، دن رات محنت سے 70 روز مکمل کیا گیا۔ یہ پاکستان کا پہلا انڈر پاس ہے جسے 70 روز میں مکمل کیا گیا۔ انڈر پاس سے یومیہ 1,20,000 گاڑیوں کو آمد و رفت کی سہولت مل رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے گرین بیلٹس پر شجرکاری اور لینڈ سکیپنگ کی ہدایت کی۔ کمشنر لاہور ڈی جی ایل ڈی اے محمد علی رندھاوا اور کانٹریکٹر نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو بریفنگ دی۔ بار کونسل کے لیے پولیس کا فوکل پرسن آج ہی مقرر کر دیا جائے گا۔ چند روز میں لاہور بار کے لیے ڈسپنسری شروع کر دیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی کا بین الصوبائی بار کونسلز کے اجلاس سے خطاب، کہا اپنا کام پورا کر کے واپس اپنے پروفیشن میں جانا ہے۔ فوکل پرسن نوٹیفائی ہو جائے گا اور نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے گا انشاءاللہ۔ ایک بات آپ لوگوں نے مینشن کی تھی ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو، اور انہوں نے مجھے آنے سے پہلے کہا تھا کہ یہاں پہ ڈسپنسری نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ میری کوشش ہوگی اگلے ہفتے 10 دن کے اندر آپ کی یہاں ڈسپنسری آپریشنل ہوگی۔ میری صرف ایک چیز بڑی کلیئر ہے کہ یہ اپنا کام ختم کرنا ہے اور چیئرمین صاحب واپس گھر جانا ہے۔ تو باقی چیزیں بہت آتی ہیں بیچ میں، لیکن جو ٹائم ملا ہے وہ پورا کرنا ہے اور اس کے بعد اپنا باقی کام جو پروفیشن ہے اس پہ واپس جائیں گے انشاءاللہ۔ لاہور ہائی کورٹ میں اسموک تدارک کے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ عدالت کے وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کے اقدامات کی تعریف۔ جسٹس شاہد کریم نے کہا کہ وزیر اعلیٰ سید محسن نقوی کے اقدامات قابل تعریف ہیں۔ 3 ماہ کے لیے تعلیمی ادارے ہفتے اور اتوار کو بند رکھے جائیں۔ پرائیویٹ اور سرکاری ادارے 2 روز ورک فرام ہوم کریں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر اسموگ اور ماحولیاتی آلودگی پھیلانے والوں کے خلاف ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ ان ایکشن۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر وقار علی خان کے اسموگ کے تدارک کے لیے دورے جاری ہیں۔ ڈپٹی کمشنر نے اچانک تحصیل مریدکے کا دورہ کیا، فصلوں کی باقیات کو جلانے والے عناصر کے خلاف کارروائیوں کا جائزہ لیا۔ ڈاکٹر وقار علی خان کا کہنا تھا کہ فضائی آلودگی کا باعث بننے والے متعدد انڈسٹریل یونٹس کو وارننگ نوٹس جاری کیے جا رہے ہیں۔ زگ زیگ ٹیکنالوجی کے بغیر چلنے والے بھٹوں کو بند کرایا جا رہا ہے۔ ترکیہ اور پاکستان کی مشترکہ تاریخی ڈرامہ سیریز صلاح الدین ایوبی کا کراچی میں پریمیئر ہوا۔ تقریب میں شعبے سے وابستہ شخصیات نے شرکت کی۔ سیریز کے پروڈیوسر اور نگراں صوبائی وزیر جنید علی شاہ کہتے ہیں کہ آئندہ اقساط میں پاکستانی فنکار بھی نظر آئیں گے۔ تاریخی ڈرامے کا احوال راہل بیگ کی رپورٹ میں۔ مسلمانوں کے غلبے کی داستان، جرأت و فہم کا نشان ایوبی سلطان۔ 9 دہائیوں تک عیسائیوں کے قبضے میں رہنے والے بیت المقدس کا قبضہ چھڑانے والے صلاح الدین ایوبی کی دہات شجاعت پر مبنی تاریخی ڈرامہ سیریز فاتح القدس صلاح الدین ایوبی کا پریمیئر منعقد کیا گیا۔ پاکستان اور ترکیہ کے باہمی اشتراک سے تیار کی گئی ڈرامہ سیریز کے پریمیئر میں پاکستان فلم انڈسٹری اور ڈرامہ انڈسٹری سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے بھی شرکت کی۔ ڈرامے کے پروڈیوسر نگراں وزیر ثقافت ڈاکٹر جنید علی شاہ نے بتایا کہ صلاح الدین ایوبی کی زندگی پر سیریز کا مقصد دنیا میں اسلام کا امن و امان کا پیغام دینا ہے۔ صلاح الدین ایوبی کا ایسا وسیع ٹاپک ہے، انشاءاللہ آپ سیریز میں اب دیکھیں گے، جس نے ایک ہی چیز سکھائی تھی دنیا کو کہ کس طرح سے امن و امان کے ساتھ یہ سارے فرقے، سارے ریلیجن، ساری کریڈ، ساری کاسٹ ایک جگہ رہ سکتے ہیں۔ تاریخی ڈرامے کے دوسرے پروڈیوسر ڈاکٹر کاشف انصاری نے بتایا کہ سیریز میں 800 سال پہلے کے یروشلم اور دمشق کا شہر دکھایا گیا ہے۔ آج اس سیریل کا جو پہلا ایپیسوڈ آپ دیکھیں گے، اس میں جو کردار ہم دکھائیں گے، اس میں مسلمانوں کی جو پوری عظمت کی داستان ہے اور جو انصاف اور حق کی بات ہے۔ میں اس کاسٹ کا حصہ ہوں یا نہ ہوں، مگر اس سیریز کا حصہ ضرور ہوں اور میرے دوستوں کی سیریز ہے۔ اقساط سے شروع ہونے والا ڈرامہ سیریز فاتح القدس صلاح الدین ایوبی کی اردو، انگریزی اور عربی میں بھی ڈبنگ ہوگی۔ حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔